लेकिन जब जज साहब ने ये कहा कि ज़रा हमें वो रिकॉर्ड भी दे दें स्टैंडिंग कमेटीज़ का और पार्लियामेंट का, जहाँ पर इस लेजिस्लेशन से पहले कोई ब्रेनस्टॉर्मिंग हुई होगी, हम भी तो जान सकें कि आपने ये जो फ़ैसले किए इसके पीछे आपकी विज़डम क्या है। तो उसके जवाब में ख्वाजा आसिफ साहब ने एक तकरीर की है और उसके जवाब में नूर आलम जो उसके पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के सरबराह हैं, उन्होंने कहा है कि मैं वो जो चीफ़ अकाउंटेंट ऑफिसर हैं इनके सुप्रीम कोर्ट के, अगर वो नहीं आते तो मैं गिरफ़्तारी का ऑर्डर कर दूंगा उनको और उनको गिरफ़्तार करके यहाँ पे लाया जाएगा। और ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा हमने कभी मांगा है अदालतों का रिकॉर्ड, तो ये हमसे मांग रहे हैं सुप्रीम कौमी असम्बली की जो प्रोसीडिंग्स है, हमारे इदारे की प्रोसीडिंग्स का रिकॉर्ड मांग रहे हैं। तो उन्होंने कहा जी ये मुश्किल है। अच्छा, अब उसकी वजह मैं आपको अभी बता देता हूँ कि वो जो रिकॉर्ड है उसमें क्या होगा, ये जो इनकी ब्रेनस्टॉर्मिंग है, जो इनका विज़डम है, मैं ये कुछ तकारीर हैं जो हमारी प्रोड्यूसर साहबा ने बनाया है ये कि ये सुप्रीम कोर्ट और जजेस के बारे में करते रहे इस एक्ट को बनाने से पहले। आइए ज़रा सुनते हैं कि इनकी ब्रेनस्टॉर्मिंग और इनकी विज़डम क्या थी। आइए जनाब राजा साहब, ये वो विज़डम है और ये वो विजन है, ज़रा मुझे बताइए फिर सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा। देखिए, इसी विजडम पे इस तकारीर को मंगाने से पहले चीफ जस्टिस साहब ने एक बहुत संजीदा बात की और वो बात थी कि जी ये आईन पाकिस्तान के तहत क्रिएटेड सुप्रीम कोर्ट है, यहाँ पे जो ये सियासी ये इन्हीं तकारीर का हवाला दिया, इन्होंने सुप्रीम कोर्ट को आलूदा कर दिया है, पोल्यूटेड कर दिया है और यहाँ पे अपनी मर्जी, ये कानून के मुताबिक नहीं बल्कि एक फेवरेटिज्म या एक फेवर लेने के लिए यहाँ पे फैसले करवाने का उनके जो अल्फाज थे ना वो ये थे कि जब आप खसूसी तौर पर जजेस का जिक्र करके अपनी मर्जी का बेंच बनवाने की बात करते हैं तो आप सुप्रीम कोर्ट से इंसाफ नहीं मांग रहे होते, आप सुप्रीम कोर्ट से फेवर्स मांग रहे होते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट से अपनी मर्जी का फैसला मांग रहे होते हैं। बड़ा खुलकर कहा चीफ जस्टिस साहब। और जो लफ्ज़ पोल्यूटेड कहा है ना, तो ये बहुत सीरियस बात है और मैं समझता हूँ कि ये पोल्यूशन से भरी तकरीर जब आएंगी, जो जिसको हम विजडम ऑफ लेजिस्लेशन कह रहे हैं, वो विजडम क्या है? ये जितनी आपने शक्लें चलाई, तकरीरें चलाई, क्या आपके इल्म में नहीं है कि इनके ऊपर तमाम के ऊपर मेगा करप्शन के केसेस हैं? नेम एनी वन जिनकी आपने ये तकरीर चलाई कि उसके ऊपर मेगा करप्शन के केसेस ना हो। और इनका विजडम वही है जो खुर्रम दस्तगीर ने कहा कि जी हम तो आए हुए हैं अपने केसेस ख़त्म कराने सर, और आप ये डी नोटिफाई करने या एक नोटिफिकेशन के ज़रिए, इनके इल्म में नहीं है कि ये जो आइन की और आपने जो बात की कि ये कॉन्टेम्प्ट से बड़ी बात है, ये जो तमाम बातें हैं, ये आज उन्होंने जो निशानदही कराई है आर्टिकल 189 और आर्टिकल 190 की, ये पहली दफ़ा नहीं कराई है, ये उस ऑर्डर में भी लिखा हुआ है। और इसके तहत उन्होंने क्या कहा है कि इंडिविजुअल्स मानते हैं सुप्रीम कोर्ट का, नहीं मानते हैं, लेकिन रिमेंबर दो चीज़ें उन्होंने कहा इंस्टीट्यूशंस एंड ऑर्गन्स। ना ऑर्गन्स जो 3 ऑर्गन्स हैं उसमें लेजिस्लेशन और हमारी पार्लियामेंट एक ऑर्गन है, दूसरा है एग्जीक्यूटिव, और उनके नीचे फिर इंस्टीट्यूशंस हैं। और उनको माइंडफुल कराया कि ये जो किसी एक जज का भी फैसला है वो आपने जो आइन का हल्फ लिया हुआ है, देखिए यहाँ पे हल्फ की बात हो रही है, तो ये चीज़ें जो सी हैं ये भूल रहे हैं। और आ जाइए 21 अरब रुपए पे। अच्छा, इससे पहले मेरा एक सवाल आपसे और है, ये जो इतनी इन्होंने तकारीर की है कौमी असम्बली में, आर्टिकल 68 कहता है कि किसी जज का कंडक्ट जो है वो फ्लोर ऑफ द हाउस पर डिस्कस नहीं हो सकता। तो ये जो आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, जो कानून की वहाँ पर ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस ये उसकी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और ये समझते हैं कि पार्लियामेंट में जो भी बोले उसे इस्तिस्ना हासिल होता है। मेरा सवाल आपसे ये है कि तौबा नौजुबिल्लाह, अल्लाह ना करे कोई अगर हमारे जो दीनी अकाबरीन है उनके बारे में अगर यहाँ पर कोई बुरी बात कहना चाहे तो क्या उसको इस्तिस्ना है? ये तो पार्लियामेंट कानून कहता है, आइन कहता है कि डिस्कस नहीं कर सकते किसी जज को, और ये उनको कह रहे हैं कि हम उनके फैसले नहीं मानते। तो ये कोई तौहीन अदालत तो नहीं है, ये तो तौहीन आइन है, ये तो एब्रोगेशन ऑफ आइन है, और उसकी सज़ा और उसका जो आर्टिकल्स हैं वो तो बिल्कुल डिफरेंट है तौहीन अदालत से। आइन में कहीं ये भी नहीं लिखा हुआ कि आप पार्लियामेंट में डिस्कस कर सकते हैं।
یہ بھی نہیں لکھا ہوا، ٹوٹلی بین ہے. اب بات وہی ہو رہی ہے، صبح بھی میں نے بات کی کہ اس وقت ہم دیکھتے رہیں کہ جی اس سے پہلے آئین کے کسی آرٹیکل کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. یقین کریے کہ اس وقت جو اپوزیشن ہے اس نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے آئین کی خلاف ورزی نہیں کر رہی، وہ آئین کا ایک ایک صفحہ پھاڑ کے اٹھا کے ڈسٹ بن میں پھینک رہی ہے، اور کوئی شرم و حیا نہیں ہے. اتنی بڑی وائلیشن ہو رہی ہے کہ یہ چیزیں جو سپریم کورٹ جب ٹیک اپ کریں گی تو ان کو پتہ لگے گا کہ یہ لوہے کے چبانے والے چنوں والا کیس نہیں ہے. دس از جیسے سمی آپ نے کہا کہ ایبروگیشن کی بات آ رہی ہے، سب ورشن کی بات آ رہی ہے، یہ ٹھیک ہے، یہ کانسٹیٹیوشن کے سب ورشن کی بات آ رہی ہے، لیکن اب بھی جو تاریخ رقم کرنے جا رہے ہیں چیف جسٹس اور ان کا بینچ، وہ یہ ہے کہ اس ملک میں سپرمیسی آف کانسٹیٹیوشن جو ہوگی اس کی پہلی جو ریکوائرڈ، انہوں نے کہا کہ یہ پارلیمانی جمہوری سسٹم ہے، پارلیمنٹ کو ہم کبھی بھی خالی نہیں رہنے دیں گے، الیکشنز ہوں گے، اور الیکشنز کے اندر اب اگر کوئی کرتا ہے، آج میں کبھی وہ دیکھ رہا تھا چیف الیکشن کمیشن نے غالباً کچھ اور لکھ کے بھیج دیا ہے سپریم کورٹ میں، اور وہ میں پڑھتے ہی مجھے لگ رہا ہے کہ اگر اس پہ سپریم کورٹ آف پاکستان، آئی تھنک کہ وہ سٹیج آ گئی ہے کہ اب چیف الیکشن کمشنر سے شروع ہونا چاہیے، فائنانس سیکٹری اور فائنانس منسٹر سے. اگلی پیشی کل ہوتی ہے یا پرسوں ہوتی ہے. ایک تو یہ جو ڈرامہ چل رہا ہے نا، یہ ڈائلاگ کا کہ آپ کسی کنسنسس پہ آئیں گے، دس از ٹوٹلی، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ سپریم کورٹ نے یہ پٹیشن obviously انٹرٹین کی ہے ان گڈ فیتھ، لیکن وہ پی ٹی آئی کیوں اس کے پیچھے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگی ہوئی ہے، کبھی 3 بجے ہوگا، کبھی رات کو 9 بجے ہوگا، یہ ان کے اپنے کیس کو ویک کر رہی ہے. دے شوڈ سمپلی آج رات 10 بجے اگر ہمیں یہ سنائی نہیں دیتا کہ جی ٹوٹلی یہ فیلئر ہو گیا ہے، اور صبح جا کے ان کی طرف سے پٹیشنیں آئیں کہ جی یہ کیس لگائیں اور ختم کریں. 14 کے بارے میں آج الیکشن کمیشن کہتا ہے کہ جی الیکشنز نہیں ہو سکتے. بھائی کیسے نہیں ہوتے؟ ابھی ٹائم ہے. دیز another 3 to 4 days are very important. اور اب اس میں خان صاحب نے بڑی اچھی ڈائریکشن لی اور سٹینڈ لیا کہ جی 14 سے پہلے اگر اسمبلیز ڈیزالو ہوتی ہیں، جو کہ ہمیں پتہ نہیں ہونی ہے، تو اس کے بعد فیصلے ہوں، فیصلوں کے بعد اداروں کے بارے میں ہو، اور ہر چیز کو اپنی لائن میں آنا ہے. یہ کوئی جنگل کا قانون نہیں ہے. بہت ہو چکا 75 سال سے کہ جناب آپ نے سپریم کورٹ کو بلایا یا پریشرائز کیا. اس وقت ہسٹری میں پہلی دفعہ آپ کو نظر آئے گی سمی کہ سپریم کورٹ جو سی ہے وہ جو اپنے فیصلے دے رہے ہیں، وہ چاہے پارلیمنٹ ہو، چاہے اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے کچھ بھی ہو، اس سے ہٹ کے صرف اور صرف آئین پاکستان کو سامنے رکھتے ہیں. اچھا راجہ صاحب، اس میں ایک اور چیز بھی ہو سکتی ہے. آپ نے کہا نا کہ شاید آپ کو ایسا لگتا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگی ہوئی ہے. ہو سکتا ہے دیر مسٹ بی اے ریزن جو خان صاحب دوبارہ موقع دے رہے ہوں. اور دیکھیں ایک وینیو جو ہے وہ سپریم کورٹ کی طرف سے بھی تو ایک کریٹ کیا گیا ہے. دیر مسٹ بی اے ریزن. وہ ریزن یہ ہے کہ اس ملک کا کوئی اچھا مستقبل ہو جائے. تو کوئی نہ کوئی تو ریزن ہوگا جو اتنا ڈیلے کیا جا رہا ہے. ورنہ خان صاحب نے تو کل آ کے بڑی کھلی بات کر دی ہے. ریزن کچھ نہیں ہے، کوئی اور چاہ رہا ہوگا. ریزن وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ کل کو کوئی چیز ایسی نہ رہے سپریم کورٹ کہ ہم نے یہ نہیں کیا، ہم نے یہ نہیں کیا، دس واز دا لاسٹ آپشن، ہم نے یہ بھی ریزورٹ کیا. اینڈ الٹیمیٹلی ریزن کیا ہے؟ ریزن آپ کس سے؟ یہ ریزننگ والے لوگ ہی نہیں ہیں. آپ کیسے ان سے ریزننگ کی بات کریں گے؟ آپ نے اچھا ورڈ استعمال کیا کہ یہ ریزننگ والے لوگ نہیں ہیں. ہوائے نفس کی ہے حکمرانی، لٹیرا کر رہا ہے پاسبانی. بول نیوز کے مارکیٹنگ ہیڈ آکاش رام تاحال لاپتہ، تفتیشی ادارے جواب دینے سے قاصر. اہل خانہ پریشان، بیٹے کی جدائی میں ماں غم سے نڈھال. جو بچو ہندو پر آئے تھے جو کو پاکستانی، مجھے مہربانی کرے پنجو آکاش واپس کیو. امریکی سینٹ میں کانگریس مین کی آکاش رام کے اغوا کے خلاف پرزور مذمت. And I, of course, have been concerned about some of the terrible disappearances, some of the abuses of human rights in Pakistan. یونائٹڈ نیشن نے بھی آکاش رام کی بازیابی کے لیے مؤثر اقدامات اٹھانے کا اندیا دے دیا. مشکل کی اس گھڑی میں عالمی میڈیا سمیت انڈین میڈیا بھی چیخ چیخ کر آکاش رام کی بازیابی کے لیے آواز اٹھا رہا ہے. عالمی صحافتی تنظیم اور انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں کی بھی آکاش رام کے اغوا کی مذمت. اف کیا ظلم ہے، بول انصاف کا منتظر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.